अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। इंतहाई अहम ब्रेकिंग और धमाकेदार न्यूज़ है लब्बैक का अभी मसला हल नहीं हुआ। हाफिज साद रिजवी मंजर आम पर नहीं आए और साथ ही मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का एक फिर इंतहाई अहम पैगाम सामने आ गया है एक ऐसे मौके पर कि जब मौलाना फजल रहमान ने इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च करने का इंडिया दे दिया है और इसके साथ साथ इमरान खान की रिहाई की बातें भी होना शुरू हो गई हैं। और कहा यह जा रहा है कि नवंबर के महीने में सियासी ऊंट किस करवट बैठेगा इसका फैसला हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर जमहूरियत का बोरिया बिस्तर गोल होने और सऊदी तर्ज के निज़ाम की यहाँ पर बातें होना शुरू हो गई हैं। और पंजाब में भी इस सिलसिले में एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है। अपने इस वीलॉग में ये बड़ी खबर आपके साथ मैं शेयर करूंगा कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का क्या पैगाम है, इमरान खान की रिहाई की बातें क्यों हो रही हैं, क्या इसमें पीपल्स पार्टी के कुछ सीनियर रहनुमा और मुस्लिम लीग नून के कुछ सीनियर रहनुमाओं की इमाम भी शामिल है, क्या वो भी इस मुहिम का हिस्सा हैं, और मौलाना फजल रहमान पर क्यों नजरें जमाई हुई हैं, और मौलाना फजल रहमान की इस लॉन्ग मार्च को काउंटर करने के लिए मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने आखिर क्यों इतना बड़ा पैगाम दिया है, उनकी क्या स्टेटमेंट सामने आई है। ये इंतहाई अहम मौजू है और इसने फैसला करना है नवंबर के महीने में कि आगे 2026 कैसा होने वाला है और कौन कौन से जो बड़े बुत हैं वो गिरने वाले हैं, वो मंजर से बिल्कुल गायब होने वाले हैं। तो शुरू करते हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के पैगाम के हवाले से, जो इंतहाई अहम पैगाम है। लेकिन उससे पहले अगर आप मुझे इजाज़त दें तो जो पंजाब में बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है उसमें डेवलपमेंट का जिक्र कर दूं। पंजाब की जो कानून साज असम्बली है उसमें एक करारदाद मुतफिका तौर पर पेश की गई है। पिछले दिनों आपने ये देखा था कि मरियम नवाज ने जो बयानात दिए, सिंध वज़रा के जो बयानात आए, तो ऐसा लग रहा था कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में दरारें पड़ चुकी हैं। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है और पेशरफ्त हुई है इस करारदाद के हवाले से। पंजाब असम्बली में मुतफिका तौर पर एक करारदाद पेश की गई। करारदाद ये थी कि बलदियाती अदारों को मजबूत बनाया जाए, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, और ये करारदाद किसी और ने नहीं बल्कि वफाकी वजीर एहसन इकबाल के बेटे अहमद इकबाल जो रुकने पंजाब असम्बली हैं उन्होंने, और चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, उनके बेटे अली हैदर गिलानी ने मुतफिका तौर पर पंजाब असम्बली में जमा कराई। और जब ये करारदाद जमा कराई गई तो उसके बाद वोटिंग हुई और इसे मुतफिका तौर पर मंजूर कर लिया गया। और उसके बाद जो स्पीकर पंजाब असम्बली हैं मलिक अहमद खान, वो भी सामने आए और उन्होंने एक बहुत बड़ा मुतालबा कर दिया इस करारदाद के तहत, और ये कहा कि आर्टिकल जो 140A है वो क्या कहता है और उसके तहत ये मामला हल होना चाहिए। उनका ये कहना था कि जो भी हुकूमत आती है वो बलदियाती अदारे ख़त्म कर देती है और साथ साथ अपनी मर्जी का जो मसवदा है या कानून है वो नाफिज करने की कोशिश करती है। तो लिहाजा अब आइन में एक नया बाब शामिल होना चाहिए जो बलदियाती निज़ाम को तहफ़्फ़ुज़ दे और बलदियाती नुमाइंदों के हकूक़ का मुहाफ़िज़ हो। जी हाँ, बलदियाती अदारों को तहफ़्फ़ुज़ दे और बलदियाती नुमाइंदों के हकूक़ का मुहाफ़िज़ हो। और इस सिलसिले में बाकायदा सेक्रेटरी कौमी असम्बली और सेक्रेटरी सेनेट को अरसाल भी कर दी गई है उस करारदाद की कापी जो मुश्तरका तौर पर मंजूर हुई है। और 27वीं तरमीम की जो बातें हो रही हैं उसमें इस करारदाद में भी कहा गया है, और स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने भी ये कहा है कि 27वीं आईनी तरमीम जो होने जा रही है उसमें ये बलदियाती हुकूमतों के तहफ़्फ़ुज़ का नया बाब भी शामिल किया जाए आईने पाकिस्तान में। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है क्योंकि पंजाब में कई सालों से जो बलदियाती अदारे हैं वो गैर फ़ाल हैं। पीटीआई की हुकूमत बनी थी तो इन्हें ख़त्म कर दिया गया था, उसके बाद बलदियाती इंतखाबात यहाँ पर नहीं हुए। अब मैंने जो जिक्र किया ना कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में बयानबाजी की हद तक जो हिद्दत थी सियासी वो अपने पीक पर थी, लेकिन इस मामले पर वो इकट्ठे हो गए हैं। अब चलते हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के पैगाम पर और उसके बाद बताते हैं इमरान खान की रिहाई का इससे क्या ताल्लुक है और लब्बैक को बीच में क्यों घसीटा जा रहा है, मौलाना फजल रहमान क्या चाहते हैं। तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने ऐसे मौके पर क्या पैगाम जारी किया है। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने तंजीमुल मदारिस
اہل سنت پاکستان کی جانب سے یہ ایک پیغام جاری کیا ہے. آج 2 نومبر ہے اور پیغام یہ ہے کہ بعض احباب اہل سنت و جماعت کی تنظیمات میں بڑے پیمانے پر اتحاد کی کوشش کر رہے ہیں. ہم ان کی مساعی کی تسہین کرتے ہیں اور ان کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں، لیکن وہ ان تنظیمات میں تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کو شامل کر دیتے ہیں. یہ درست نہیں ہے. تنظیم المدارس خالص اکیڈمک تعلیمی ادارہ ہے. یہ عام معنوں میں سیاسی یا مذہبی جماعت نہیں ہے. اس کا کام اہل سنت و جماعت کے دینی مدارس و جامعات کو منظم کرنا اور ان کی حریت فکر و عمل کا تحفظ ہے. اس کے فرائض میں نصاب کا تعین، امتحانات کا انعقاد اور اسناد و شہادات کا اجرا ہے. بلا امتیاز جماعت و جمعیت اہل سنت و جماعت کے تمام مدارس تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان سے ملحق ہیں اور تنظیم المدارس کے لیے سب برابر ہیں. ایسا اتحاد جمعیت علماء پاکستان کے متعدد گروہوں، جماعت اہل سنت کے متعدد گروہوں، پاکستان سنی تحریک اور سنی اتحاد کونسل جیسی جماعتوں میں ہو سکتا ہے. ان کا اس کے لیے کوشش کرنا قابل فہم بات ہے، لیکن یہ امر واضح رہے کہ ہم بحیثیت تنظیم اس کا حصہ ہیں اور نہ ہوں گے، اور نہ موجودہ جمعیتوں یا جماعتوں سے ہمارا کوئی تنظیمی تعلق ہے. البتہ مسلک حق اہل سنت و جماعت ہمارے درمیان قدر مشترک ہے اور ہمارے لیے سب قابل احترام ہے. نزد یہ امر بھی واضح رہے کہ ہم تنظیم المدارس سے ملحق مدارس اہل سنت کو کوئی سیاسی ہدایات جاری نہیں کرتے. ان کے سربراہان خود اہل دانش اور اہل فکر و نظر ہیں. مفتی منیب الرحمان صاحب اور اس کے ساتھ ابو سید حسین الدین شاہ اور محمد عبد المصطفیٰ ہزاروی، یہ ان کے سگنیچر ہیں، اور باقاعدہ ایک پیغام اور ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم تو تعلیمی معاملات دیکھ رہے ہیں اور اتحاد کی ضرور بات کرتے ہیں. اب آپ نے دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان نے جو بات کی اور یہ کہا جی کہ ہم اسلام آباد جائیں گے، 24 گھنٹے کا ٹائم لگے گا، اور انہوں نے سر بکف ہونے کا بھی اندیا دے دیا ہے. فورتھ شیڈول کو بھی کہا ہے کہ جائے باہر میں، لیکن ساتھ ہی ایسے موقع پر عمران خان کی رہائی کی باتیں ہو رہی ہیں. فواد چوہی صاحب، سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل جیسے لوگ میدان میں آئے ہیں اور اب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ وہ مولانا فضل الرحمان سمیت، اب یہ قابل غور بات ہے کہ مولانا فضل الرحمان سمیت وہ رابطہ کریں گے مسلم لیگ نون کے کچھ رہنماؤں سے اور اسی طرح پیپلز پارٹی کے کچھ سنجیدہ رہنماؤں سے جو سیاسی بصیرت رکھتے ہیں، جو سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی بجائے یہ چاہتے ہیں آئین اور قانون کا تحفظ ہو، سیاسی طور پر قید ہیں ان کو باہر آنا چاہیے اور جو سیاسی درجہ حرارت ہے وہ کم ہونا چاہیے. لیکن فوکس کس پہ ہے؟ مولانا فضل الرحمان پر. اور اس وقت اسٹریٹ پاور کس کے پاس ہے؟ مولانا فضل الرحمان کے پاس. لبیک تو انہیں اپنا ہاتھ نہیں پکڑا رہی، کیونکہ لبیک کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے وہ اپنی لڑائی خود لڑیں گے، اور جس طرح مفتی منیب الرحمان صاحب خود میدان میں آئے ہیں اور معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ایسے میں مولانا فضل الرحمان کا اعلان اور مفتی منیب الرحمان صاحب کا پیغام اور ساتھ میں عمران خان صاحب کی رہائی کی مہم، تو اس کا مطلب ہے کہ پس پردہ کچھ نہ کچھ تو چل رہا ہے. اور جو میں نے ذکر کیا ہے کہ پنجاب میں بھی جو ایک ترمیم کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے 27ویں آئینی ترمیم کی، تو کہانی تو بہت بڑی ہے پیچھے، اور یہ نومبر میں پتہ چل جانا ہے، پتہ لگ جانا ہے کہ کس میں کتنا زور ہے، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. بہرحال حافظ صاحب تو 2027 تک، وہ جو میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا کہ ہیں، تو 2026 میں کس کا سورج غروب ہونا ہے، کس کا طلوع ہونا ہے، یہ صرف چند ہفتوں کی بات رہ گئی ہے. لیکن مفتی منیب الرحمان صاحب کا اس موقع پر پیغام آنا وہ بہت ساروں کے ارمانوں پر پانی پھیر گیا ہے اور پانی پھیر دے گا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.